अस्सलाम अलैकुम। देख रहे हैं सर घर का बना हुआ गाजर का हलवा। वाह वाह वाह, क्या खूबसूरत है यार। कलर देखें, टेस्ट भी बहुत मज़े का है। कलर देखें और साथ इसके आपकी पसंदीदा चाय नियाजी को और बदनाम करवाए, मंतकी अंजाम तक पहुँचाए और इंशाल्लाह अडयाला जेल तक लेकर जाए इंशाल्लाह। ठीक है जी। तो ये आज आपकी स्वागत के लिए घरेलू हलवा है जो ये आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये देखें, बहुत मज़े का है। और खाएं, खा लें, थोड़ा सा खा लें, खैर है, कोई बात नहीं, खा लें। लो जी, आपने देख ली है चाय और ये वो सारा। आज आपको कटिंग भी नज़र आ रही होगी, जो कल मैंने करवाई थी ना कटिंग, वो भी आपको नज़र आ रही है ना थोड़ी थोड़ी। अच्छा जी, बात ये है सर, तो बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की, और अपने ही नशेमन पे गिराते हैं बिजलियाँ। आज फैसल वाडा ने कमाल की बातें बताई हैं, कमाल की, कि ये जो हमारे प्रेसिडेंट है ना, आर एफ डेंटल, मानी मेंटल के प्रेसिडेंट आर एफ डेंटल, मानी मेंटल और आर एफ डेंटल, इनके कमालात ही सामने आ रहे हैं। आर एफ डेंटल के कमालात सामने ये आए हैं कि ये मास्क लगा के खुफिया मीटिंग्स में शामिल होते थे कि इनको कोई पहचान न ले कि ये सदर पाकिस्तान है। फिर फैसल वाडा ने कहा है, हमने अपनी तरफ से नहीं कहा, फैसल वाडा ने कहा जी कि इसके इनको जो तोहफे वगैरह मिले हैं, इन्होंने वो बिल्कुल उसको कोई डिक्लेयर नहीं किया, और ये सारे जो हज़म कर गया है और ये खा पी गया है, और इसका एहतसाब होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। बात यह है कि सर जी, ये सारे का सारा टोला, ये सियासी जमात नहीं थी। ये सारी बातें जितनी भी इमरान खान की निकली है ना, उसके अपनों ने निकाली हैं। जैसे रिहाम खान ने निकाली हैं, जैसे वो उज़्मा कारदार ने निकाली हैं, जैसे आयशा गुल लई ने निकाली हैं। सर जी, कसम खुदा की, इमरान ना, वो बंदा कहता ना जी, गोडे गोडे पानी च, बल्कि नक्को नक होया होया है, नक्को नक। कोई ऐसा वो मसला नहीं है जो इसका क्लियर हो। और एक और जो आज चीज़ सामने आई है, वो डेली मेल ने जो भेजी है, जमायमा की इंटरव्यू आया है जिसमें उसने कहा था कि काश कि मेरी जो शादी है वो अरेंज होती, मेरे वालदैन मेरी शादी करते, ये इस तरह की बातें की हैं ना। उसने ही कहा है कि इमरान खान की जो बेटी है टेरियन, वो अक्सर औकात मेरे पास रहती है, वो 30 साल की हो गई है, 30 साल की। इमरान शर्म कर, शर्म कर, खुदा की कसम। ये फिर भी लोग इसको यार मानते हैं, मैं हैरान हूँ। ये अब हम तो नहीं अपनी तरफ से कुछ कह रहे, हम अपनी तरफ से कुछ नहीं ना कह रहे। ये जमायमा का आज का डेली मेल का वो पढ़ लें और फैसल वाडा की गुफ्तगू सुन लें, अपने ही नशेमन पे गिराते हैं बिजली। ये कहता है जी फिर मुझे वज़ीर आज़म बनाओ। हद नहीं हो गई? मरीम नवाज़ ने आज इसकी खूब क्लास ली है, खूब क्लास ली है मरीम नवाज़ ने आज इसकी, कि इसको सर जी शर्म वरम इसके पास कुछ भी नहीं है, शर्म वरम वाली कोई बात नहीं, जो मर्जी कर दे। इसका वो सारी बातें सामने आ गई हैं, अब किस किस बात की इसकी करें। इसकी ऐसी बातें हैं जो हम अपने कानूनी टीवी चैनल पे लगा ही नहीं सकते, बता ही नहीं सकते, इतनी बेशर्मी वाली बातें इसकी हैं। अल्लाह अकबर। यार ये कैसा शख्स है, ये कैसा शख्स है। अल अमान व अल हफीज़। ठीक है। तो दूसरा जनाब, वो इलेक्शन के मामले में गवर्नर ने ये तय कर लिया है कि मैंने अपील करनी है। इंट्रा कोर्ट अपील उसे कहते हैं, वो 20 दिनों में करनी पड़ती है। तो वो इंट्रा कोर्ट अपील जनाब ये करेगा, और उसमें जनाब वो कहेंगे कि जी हमारे पास पैसे नहीं हैं, हमारे पास कुछ नहीं है। ठीक है। और एक और जो इलेक्शन कमीशन के सामने बात आई है, पता है, असद उमर ने माफ़ी मांग ली है,
او مائی گاڈ کہتا جی معاف کر دو میں تھوڑے رحم و کرم تے آنا تے دیکھو باہر کیسی باتیں کرتے ہیں اور اندر کیا کرتے ہیں اس کے دو دو تین تین چہرے آپ نے دیکھ لیے ہیں کسی کے 2 چہرے ہوتے ہیں اس کے 3 3 4 4 چہرے ہیں سر جی کوئی اپنی بات پہ یہ قائم نہیں رہتا کوئی بھی بات ہو اسد عمر نے آج الیکشن کمیشن سے معافی مانگ لی ہے غیر مشروط معافی تے باہر جا کے بڑکا مار دینے جی پریس کانفرنس کر کے ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے اور آج معافی مانگ کے آ گئے اور اسی کیس میں عمران خان بھی ہے اسی میں وہ فواد چودھری بھی ہے انہوں نے حد کر دی ہے سر جی لا لیسنس غیر قانونیت کی انہوں نے حد کی ہوئی ہے اللہ اکبر کیا کریں سر جی ہمیں مجبوراً ایسی ویڈیو بنانی پڑتی ہے مریم نواز ہی میدان میں آئی ہوئی ہے جو اس کی کلاس وغیرہ لے رہی ہے صحیح طریقے سے باقی یہ سر جی بے شرمی کی حد ہے ہر چیز اس کی کھول کے سامنے رکھ دیں لیکن جو اس کے ماننے والے ہیں وہ یقین ہی نہیں کرتے اس کے اوپر کہندے نے لت 4 مہینے تو خراب ہے کہندے نے بالکل خراب ہے ان کو کسے ڈاکٹر کو جا کے محلے دے ڈاکٹر کو پوچھ لو کہ ہڈی کتنے دنوں میں ٹھیک ہوتی ہے اور زخم کتنے دنوں میں ٹھیک ہوتا ہے وہ کہتے ہیں نہیں جی ٹھیک ہے اب اس کا علاج ہمارے پاس نہیں ہے بھائی اس کا علاج کسی کے اس کا وہ کہندے نے وہم دا علاج تو حکیم لقمان دے کول ہی نہیں سی تے اے عمران دا علاج کسے کول بھی نہیں ہے گا کسے کول بھی نہیں ہے گا اب کل جی اجلاس بلایا گیا ہے کیوں بلایا گیا ہے قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی ہوا تھا آپ کو پتہ ہے نا اور اس میں اجلاس میں ان کے پاس گئے تھے یہ اسحاق ڈار صاحب کے جناب دستخط کر دو اور وہ ہم نے 170 ارب روپے کے ٹیکس وغیرہ لگانے ہیں تو کرو تو اس نے کہا جی میں نہیں کروں گا میں آرڈیننس جاری نہیں کروں گا آرڈیننس کے ذریعے کروانا چاہ رہے وہ نہیں ہوا کل اب پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے 3:30 بجے 4:30 بجے وہاں سے یہ جو ہے نا منظور کروائیں گے اور وہاں ایک اور پھڈا پڑنا ہے میں آپ کو پہلے بتا دوں کوئی اس کا ذکر ہی نہیں کر رہا کیا کل پی ٹی آئی کے 43 ارکان نے قومی اسمبلی کے اندر زبردستی گھسنے کی کوشش کرنی ہے یہ ان کا پلان ہے چاہے ان کو سپیکر اجازت دے یا نہ دے وہ انہوں نے کرنی ہے اور ایک اور کیس میں کل ادھر لاہور ہائی کورٹ میں کیس بھی لگا ہوا ہے جواد حسن کے پاس کہ جناب یہ 90 دن کے الیکشن والا وہ بھی لگا ہوا ہے اور اس کے علاوہ ایک اور وہ قریشی صاحب ہیں کوئی ساحر قریشی جسٹس ہیں انہوں نے سپیکر قومی اسمبلی کو نوٹس جاری کیا کہ جناب جواب دو سپیکر کو نوٹس جاری ہو ہی نہیں سکتا قانون کے مطابق لیکن سر ساری غیر قانونیت عمران خان چلا رہا ہے کہتا ہے جی میرے اوپر 60 مقدمے ہیں لیکن ابھی تک تو ایک دن بھی جیل میں نہیں گیا نا تو وہ کیا مقدمے ہیں سب ڈرامے بازی ہو رہی ہے جناب سب ڈرامے بازی ہو رہی ہے عمران خان کا چہرہ لوگوں کے سامنے آنا چاہیے اصلی چہرہ سامنے آنا چاہیے ماسک اتار کے اصلی چہرہ پتہ لگ گیا نا یہ عارف مینٹل جو ہے وہ ماسک لگا کے پروگراموں میں شامل ہوتا رہا ہے خفیہ طریقے سے اور یہ ہمیں فیصل واڈا نے بتایا ہے ہم نے نہیں اس نے خود بتایا تو سر جی یہ ٹوٹلی یہ A to Z جتنے فراڈ ہوتے ہیں نا وہ عمران خان کے اندر موجود ہیں پی ٹی آئی کے اندر موجود ہے اور ان لوگوں کی یہ چوں کا مربع اکٹھا ہوا ہے اور شہباز گل کی بھی آج میں نے پریس کانفرنس سنی تھی وہ اب مانگ رہا ہے کہتا ہے جی مجھے باہر جانے دو میرے پیو دی توبہ میں پھر نہیں آؤں گا پارٹی سے دل برداشتہ ہو کے ٹھیک ہے تو یہ ساری صورتحال ہے آپ ہمارے ساتھ کومنٹس میں رابطہ کریں لیگل مشورے قانونی مشوروں کے لیے بھی رابطہ کریں انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو بتائیں گے ہر طرح کے قانونی مشاورت بھی اور یہ ویڈیو دیکھنے کا لائک کرنے کا شیئر کرنے کا بہت بہت شکریہ آپ کا اور واٹس ایپ کے لیے 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ٹھیک ہے
आई लव यू। मैं तो आपसे बहुत प्यार करता हूँ। आप बताएं प्यार करते हैं कि नहीं करते? कानूनी टीवी से, मेरे से, हम सब से हमारी बातों का आपको बुरा लगता है तो हम माफ़ी चाहते हैं। अच्छा लगता है तो आप शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।